बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। C++ के आज के इस लेक्चर में हम आपको नेचुरल नंबर 1 से लेके 10 तक, ये आपके सामने जो लिखी हुई है गिनती, ये वेरिएबल के थ्रू प्रोग्रामिंग के ज़रिए लिखी गई है। तो आपको ये समझाया जाएगा कि किस तरह से हम ये नेचुरल नंबर या किसी किस्म की भी सीक्वेंस के अंदर एक काउंटिंग जो है वो कैसे हम बना पाएंगे और उसका क्या प्रोसेस होगा, और किस तरीके से इफ़ एल्स स्टेटमेंट को इस्तेमाल करते हुए हम गो टू स्टेटमेंट के साथ इन काउंटिंग्स को बनाएंगे। तो आपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन के ऊपर भी क्लिक कर लें ताकि आप लोगों को हमारी वीडियोस मिलती रहें। आप C++ की वीडियो सीरीज़ देख रहे हैं और आज की इस वीडियो सीरीज़ के अंदर आपको हम वेरिएबल के ज़रिए काउंटिंग करना सिखा रहे हैं। अगर आपने हमारी बाकी वीडियोस, इससे पहले वाली वीडियोस नहीं अभी तक देखी हैं तो उनको भी लाजमी देखिए, और हर वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अंदर बाकी वीडियोस का भी लिंक मौजूद होता है। तो चलिए चलते हैं और देखते हैं कि हम किस तरह से हम इस प्रोग्राम की कोडिंग करेंगे। ये स्ट्रक्चर आप लोगों को पता है, पहले से मौजूद है, और अब कर्ली ब्रैकेट्स के अंदर अब हम प्रोग्रामिंग को लिखना शुरू करेंगे। सबसे पहले मैं एक अदद वेरिएबल जो है इंट ले रहा हूँ n के नाम से। उसको मैंने उसमें एक वेरिएबल में, यानी उसको इंट एक वेरिएबल मैंने डिफ़ाइन कर लिया है, और मैं कहता हूँ n = n+1, और अब n के अंदर एक वैल्यू स्टोर कर दी गई है 1। इसके बाद हम सी आउट करवा देते हैं, सी आउट, और n को सी आउट कर लेते हैं। तो यहाँ पे अगर मैं आपको इसी जगह पे इस प्रोग्राम को अगर मैं रन करके दिखाऊँ आप लोगों को, तो आप ये देखेंगे कि जैसे हम इसको एग्जीक्यूट करते हैं तो आपके सामने ये देखिए यहाँ पे 1 लिखा हुआ आ गया है। अब हमने ऐसी कंडीशंस देनी है, ऐसी सेटिंग करनी है कि अब हमने इसके आगे हम ये कहते हैं कि अगर n जब तक छोटा है 10 से, यानी यहाँ पे हम इसको ये कह रहे हैं कि कंप्यूटर अगर n जब तक छोटा है 10 से तो तुम गो टू ऊपर, यानी मैंने एक ऊपर, यहाँ पे ऊपर की मतलब ये है कि इसको ऊपर ले जाओ जी, ठीक है। तो ये मैंने एक यहाँ पे एक इसको एड्रेस दे दिया है, ये कुछ भी हो सकता है, ये मैंने वैसे लिखा है, ठीक है, कोई भी आप नाम दे सकते हैं। तो कंप्यूटर क्या करेगा कि उस टाइम तक जब तक के वैल्यू n की 10 से छोटी होगी, ये ऊपर ट्रांसफ़र होता रहेगा यहाँ ऊपर, और n में एक बार बार जमा करता रहेगा। फिर इसके बाद आप, वरना एल्स जो है आप इसको कह देंगे कि एग्ज़िट, यहाँ पे 0 और सेमीकोलन, इसके बाद कि भाई इस प्रोग्राम को यहाँ पे एग्ज़िट कर दो। यानी जब तक ये वैल्यू 10 से छोटी रहेगी ये बार बार ऊपर जाता रहेगा, इस जगह पे ट्रांसफ़र होता रहेगा, बार बार इसमें 1 जमा करेगा और सी आउट में 1 यहाँ पे प्रिंट करता रहेगा। तो यूँ आप लोग देखेंगे कि जब हम इसको एग्जीक्यूट करेंगे तो आपके सामने अभी ये आप देखिए कि काउंटिंग जो है वो आप देखेंगे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये देखें 1 से लेके 10 तक काउंटिंग आ गई है, लेकिन ये रो में आई है काउंटिंग। इसको कॉलम में शिफ्ट करने के लिए हम यहाँ पे इस जगह पे अपनी आउटपुट के अंदर इधर हम एंड l ऐड कर देंगे। तो इससे ये होगा कि अब हमारी ये काउंटिंग जो है आप देख सकते हैं कि 1 से लेके 10 तक काउंटिंग ये कॉलम में आ गई है। तो आप लोगों ने देखा कि इस तरह के
پروگرامز کے ذریعے اب اس میں ہم نے نیچرل نمبر کو 10 تک بنا لیا ہے۔ اگر میں ادھر اس 10 کو 20 کر دیتا ہوں تو اب کیا ہوگا کہ اب یہی ہمارا نیچرل نمبر 1 سے 10 کی بجائے 1 سے 20 پہ شفٹ ہو جائے گا۔ آپ لوگ دیکھ لیجئے کہ آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ آپ نے دیکھا کہ اب یہ کاؤنٹنگ آپ کی 1 سے 20 تک آپ کے سامنے آ رہی ہے۔ مختلف قسم کی تبدیلی کر کے آؤٹ پٹ میں تبدیلی آ جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ دیکھیں کہ ابھی آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو ویلیو آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ، اگر میں اس کو 2 کر دیتا ہوں تو اب کیا ہونے والا ہے، اب پہلی ویلیو کمپیوٹر نے n کی 0 لی ہوئی ہے اور اس کے اندر اب ہم اس میں جب 2 ایڈ کریں گے تو پہلے 2 ہمارے پاس آئے گا اور 2 کا گیپ کے ساتھ یہ 20 تک کاؤنٹنگ جائے گی، یعنی ایون نمبر یہ آپ کے سامنے ہوں گے۔ اب آپ یہ دیکھ سکتے ہیں جی، تو جس طرح ہم اس کے اندر یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ہمارے پاس ایون نمبر کا سیٹ موجود ہے۔ اگر آپ ٹیبل 5 کا لینا چاہ رہے ہیں تو یہاں پہ 5 کر دیجئے اور یہاں پہ 50 کر دیجئے، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 5 کے گیپ کے ساتھ 50 تک جب اس کو لے کے جائے گا تو آپ دیکھیں گے کہ یہ اب آپ کے سامنے 50 کا ٹیبل یعنی 55 کے گیپ کے ساتھ آپ کے سامنے ہے۔ تو اسی طرح آپ اس کو مختلف قسم کی کاؤنٹنگ سیکوینس میں آپ لوگ دے سکتے ہیں۔ اگر آپ لوگ آڈ نمبر دینا چاہتے ہیں تو اس کے لیے اب دیکھیں آڈ نمبر میں ہمیں جو آؤٹ پٹ چاہیے وہ ہمیں 1 3 5 7 چاہیے، تو 1 3 5 7 کی آؤٹ پٹ کے لیے اب ہم ویریبل کی جو ویلیو اسائن کریں گے، دیکھیں کہ انٹ n از ایکول ٹو، میں یہاں پہ -1 کر دیتا ہوں اور n از ایکول ٹو n+2 کر دیتا ہوں۔ لیکن اگر میں اس کو ویلیو جو میں نے -1 کی ہے یہ یہاں پہ جب ادھر آئے گا +2 کے ساتھ یہ 1 ہو جائے گا اور کمپیوٹر ہمارے ادھر یہاں پہ n کو پرنٹ کرے گا تو 1 پرنٹ کر دے گا۔ جب واپس اوپر جائے گا تو پھر اس میں 2 جمع کرے گا، تو 1 میں جب 2 جمع ہوں گے تو 3 ہو جائے گا۔ تو اس طرح سے یہ ویلیو ہم اس کو لے کے جائیں گے جب، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اب آپ کے سامنے آنسر کچھ یوں آئے گا، یہ دیکھ لیجئے 1 3 5 7 9 11۔ تو آپ لوگوں نے دیکھا کہ یہ جو ویریبل کی جو ویلیو ہے اس کو بس آپ نے کیلکولیٹ کرنا ہے جس انداز میں یہ اسی سیکوینس میں آپ کو کاؤنٹنگ کر دے گا۔ اس کاؤنٹنگ کو اگر میں 15 تک کرنا چاہتا ہوں تو اب میں نے یہاں پہ 15 کر دیا ہے اور اب آپ اس کو آپ چیک کر سکتے ہیں کہ یہ 1 3 5 7 15 تک آپ کے سامنے یہ کاؤنٹنگ موجود ہے۔ تو یہ دیکھا آپ لوگوں نے کہ صرف ہم نے ایف اسٹیٹمنٹ کے ذریعے کس طرح سے اپنی مختلف قسم کی کاؤنٹنگز کو یہاں پہ بنایا ہے۔ امید ہے آپ کو یہ پروسیس سمجھ میں آ گیا ہوگا اور یہ آپ کے فردر پروگرامز بنانے میں مدد کرے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کر دیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر لازمی کیا کریں، کمنٹ کرنا نہ بھولیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔